अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं आप लोगों के साथ कुछ चंद बातें शेयर करना चाहता हूँ। ठीक है, हमारी ज़िंदगी में परेशानियाँ किस तरह आती हैं, पहली चीज़। दूसरी चीज़ ये है कि वो कौन कौन सी चीज़ें हैं जिसकी वजह से हम जो है ना ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा परेशान रहते हैं और हम अपनी ज़िंदगी में कुछ नहीं कर पाते। और तीसरी चीज़ ये है कि हमें इन परेशानियों से कैसे बचना चाहिए। सबसे पहले बात करते हैं कि हमारी ज़िंदगी में परेशानियां किस तरह आती हैं। हमारी ज़िंदगी में परेशानियां आने का सबसे बड़ा जो रोल स्टार्ट होता है वो होता है हमारे बचपन से स्कूल में जाने का। जब भी एक माँ एक बच्चे को स्कूल में भेजती है तो सबसे पहले उसको यही कहती है कि बेटा तूने ना स्कूल में जाके बहुत ज़्यादा स्टडी करनी है, एक बहुत बड़ा आदमी बनना है, एक इंजीनियर बनना है या एक डॉक्टर बनना है। अब बच्चा स्टडी करने लग जाता है कि अम्मी ने कहा है मैंने इंजीनियर बनना है, डॉक्टर बनना है। वो उसको कभी भी मस्जिद की तरफ इतनी एक्टिव होकर नहीं भेजती। सुबह उठकर मस्जिद में जाना है कुरान पाक पढ़ने के लिए, तो वहाँ पर कोई बात नहीं है कि अगर बच्चा लेट भी उठता है तो कोई इशू नहीं है कि वहाँ पर वो जाएगा। अगर उस्ताद नहीं आया मस्जिद का तो कोई बात नहीं है, नॉर्मल बात है। लेकिन अगर स्कूल छूट जाए तो वो बच्चे को बहुत ज़्यादा डांट पड़ती है कि बेटा तू स्कूल क्यों नहीं गया, तेरी पढ़ाई बहुत ज़्यादा लेट हो गई है, ये है वो है। मतलब कि मुख्तलिफ़ किस्म के कमेंट्स किए जाते हैं। ठीक है, लेकिन जब बच्चा पढ़ने लगता है, पढ़ते पढ़ते उसको 15 से 16 साल लग जाते हैं, वालिदैन उस पर बहुत ज़्यादा स्टडी करते हैं, उस पर बहुत ज़्यादा पैसा इन्वेस्टमेंट करते हैं। जब उसके जॉब लेने का वक्त आता है तो वो अपने डॉक्यूमेंट्स लेकर किसी भी ऑफिस में जाता है इंटरव्यू देने के लिए, तो वहाँ पर उसे सबसे पहले ये चीज़ पूछी जाती है कि आप किसके थ्रू आए। चंद सवाल, आप किसके थ्रू आए और कितना पैसा देंगे आप इस जॉब को हासिल करने के लिए, आप कितना इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। तो वहाँ पर वो बच्चा बेचारा सोचता है कि यार मैं कहाँ से इतना पैसा दूँ। कम से कम 6-7 लाख रुपए तो उनको सिर्फ चाय का हो जाता है। उसके बाद क्या होता है कि बच्चा बोलता है सॉरी सर, मैं तो एक पुअर फैमिली से ताल्लुक़ रखता हूँ और मेरे पास इतना ज़्यादा इनकम नहीं है कि मैं इस तरह की चाय पानी दे सकूँ। तो वो बोलते हैं सॉरी सर, आपके डॉक्यूमेंट कंप्लीट नहीं है। कोई ना कोई बहाना बना के उसको वापस भेज देते हैं कि आपकी डिग्री उस लेवल की नहीं है कि आपको जॉब मिल पाए। उसके बाद वो बच्चा परेशान होकर घर वापस लौट आता है। जब घर वाले उससे पूछते हैं कि बताएं जॉब का क्या बना, तो वो कहते हैं कि जॉब नहीं मिली क्योंकि वो रिश्वत मांगते थे और मेरी कोई बड़ी सिफारिश भी नहीं थी। तो वो सिफारिश भी ढूंढने लग जाता है, लेकिन वहाँ से उसको कोई सिफारिश नहीं मिलती है, जिसकी वजह से वो बेचारा डेली का, हर रोज़ाना का जो है ना, वो आहिस्ता आहिस्ता परेशानियों में घिरता जाता है कि जॉब नहीं है, मेरी फैमिली ने मुझ पर इतना पैसा लगाया है, लेकिन मैं पैसा जो है ना अब कैसे कमाऊँ, कैसे अपना घर चलाऊँ। कल को मेरी शादी होगी और हाल ही में उसकी शादी हो जाती है, उसके पास बच्चे आते हैं, बीवी कहती है कि अब कमाएं। अब वो कहाँ से कमाए, सारी ज़िंदगी उसको कमाने पर तो लगाया नहीं, किसी हुनर में लगाया नहीं है। लेकिन वो पढ़ाई कर करके एक ही जगह पर बैठकर उसका जिस्म ऐसा हो जाता है कि उसके बाहर की ज़िंदगी उसको अच्छी नहीं लगती, उससे मजदूरी नहीं होती, उससे कोई हुनर नहीं होता, तो वो ज़्यादा और परेशान हो जाता है। तो ये चीज़ें हैं हमने अपनी ज़िंदगी में सोचनी है। तो जहाँ तक मेरा तजर्बा जाता है कि ज़िंदगी में सबसे बड़ा रोल परेशानियों के आने का वो सिर्फ 2 चीज़ें हैं, सिर्फ 2 चीज़ें। एक चीज़ क्या है कि सोच से ज़्यादा पढ़ना, हद से ज़्यादा पढ़ना और हद से ज़्यादा खाना। जब हम हद से ज़्यादा खाते हैं तो हमारा पेट ख़राब होता है, पेट ख़राब होता है तो डेफिनेटली हमारा दिमाग ख़राब होता है। ठीक है, हम कुछ कर नहीं पाते, कुछ सोच नहीं पाते, हमें नींद ज़्यादा आती है, हम हर वक्त सोए रहते हैं, सुस्ती आती है, काहली आती है, हम खुद परेशान हो जाते हैं कि यार मुझसे कोई काम क्यों नहीं हो रहा। अगर हम सोच से ज़्यादा पढ़ते हैं तो ज़्यादा पैसा इन्वेस्टमेंट कर देते हैं, बहुत ज़्यादा पैसा इन्वेस्टमेंट कर देते हैं, उस हिसाब से हमें अर्निंग नहीं होती। तो हम ये सोचते हैं कि मैंने इतनी मेहनत की है, मेरे पास इतनी हाई लेवल की डिग्री हैं, लेकिन मेरे पास कहाँ है पैसा नहीं होता। तो हम क्या करते हैं, और ज़्यादा परेशान हो जाते हैं। ठीक है, तो इन चीज़ों से बचने के लिए हमें क्या करना चाहिए,
ان چیزوں سے بچنے کے لیے بجائے ہمیں ایک جاب کی دوڑ کے لیے، ایک 50,000 60,000 کی دوڑ کے لیے اپنی زندگی کے زیادہ سے زیادہ سال انویسٹمنٹ کر دیں، 16 سال 18 سال انویسٹمنٹ کر دیتے ہیں، اس کے بعد ہم اپنا بہت زیادہ فیملی کا پیسہ ویسٹ کروا دیتے ہیں، ہمیں اس لیول کی جاب نہیں ملتی ہے تو ہم مایوس ہو جاتے ہیں۔ اگر 100 لوگوں نے پی ایچ ڈی کی ڈگری کی ہے تو جاب چند 10 لوگوں کو ملتی ہے، 10% لوگ اس ڈگری سے فائدہ لیتے ہیں، اور باقی 90% لوگوں کی جو وہ ڈگری ہوتی ہے وہ ایک ردی کے کاغذ کے ٹکڑے کے برابر ہوتی ہے، جس میں وہ گاؤں میں آتا ہے نا ایک پھیری والا، تھوڑے سے فروٹ اس کے اوپر رکھ کے دیتا ہے اور وہ بچے کھاتے ہیں، فروٹ کھا لیتے ہیں اور اس چھاپر کو پھینک دیتے ہیں، اتنی ویلیو رکھتی ہے۔ بہت ہائی لیول کے لوگ جو جو اسٹڈی کرتے ہیں، بعد میں دیکھا ہے مزدوری کر رہے ہیں، چپڑاسی کی جاب کر رہے ہیں سکولوں میں، ٹھیک ہے، کسی پرائیویٹ ادارے کے اندر ایک وردی پہن کر ایک پرائیویٹ فیکٹری کے باہر گارڈ بنے ہوتے ہیں، اور فیکٹری کے مالک کے بیٹے، فیکٹری کا مالک میٹرک پاس بھی نہیں ہوتا۔ کیا وجہ ہے اس کی؟ تو اس لیے ہمیں یہی سوچنا چاہیے کہ بجائے ہمیں جاب کے ہمیں اپنا کوئی کاروبار کرنا چاہیے، کوئی ہنر سیکھ لیں، کوئی ایسا کاروبار کریں جس سے ہم اپنے گھر کا سرکٹ اچھے طریقے سے چلا سکیں۔ اور ڈپریشن سے ہمیں ختم ہونے کے لیے جو سب سے زبردست چیز ہے وہ یہ ہے کہ ہمیں زیادہ اسٹڈی نہیں کرنی چاہیے، اگر ہم ایک پور فیملی سے تعلق رکھتے ہیں۔ ہمیں بجائے جتنا پیسہ ہم اسٹڈی پر لگا دیتے ہیں اپنے بچوں کے لیے، اگر اتنا پیسہ ہم لگا کر اس کو ایک چھوٹا سا کاروبار لگا کر دے دیں تو وہ ہمارے لیے بیسٹ ہے۔ تو انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ لوگوں کو یہ بتاؤں گا کہ آپ نے کم پیسوں میں وہ کون سا کام ایسا کرنا ہے جس سے آپ ذہنی سکون سے بھی آرام سے رہیں، 3 سے 4 سال محنت کریں، محنت کرنے کے بعد آپ ایک اچھی لائف کریٹ کریں، اپنی فیملی کو، جو آپ کی فیملی نے آپ کے اوپر پیسہ انویسٹمنٹ کیا ہوا ہے وہ پیسہ آپ ان کو ریٹرن کر سکیں۔ تو یہ سب چیزیں دیکھنے کے لیے آپ میری اگلی ویڈیو کو دیکھیں، انشاءاللہ وہاں پر میں آپ سب کو اس چیز کے بارے میں بہت اچھے سے بتاؤں گا کہ کون سا کاروبار کرنا چاہیے، کون سا بیسٹ کاروبار ہے جس سے آپ اپنی لائف میں کامیاب ہو سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ باقی انشاءاللہ آپ دعا کریں، نماز پڑھیں، ٹھیک ہے، نماز اس طرح پڑھیں کہ سکون سے، نہ کہ جلدی میں، سکون سے نماز پڑھیں۔ اگر آپ سکون حاصل کرنا چاہتے ہیں سکون سے نماز پڑھیں، صبح اٹھ کر سورۃ یاسین کی تلاوت کریں، ٹھیک ہے، صبح اٹھ کر سورۃ یاسین کی تلاوت کریں، اپنی صبح کا آغاز نماز فجر سے شروع کریں اور سورۃ یاسین سے شروع کریں۔ 5 وقت کی نماز اس طرح پڑھیں کہ آپ کا دل مطمئن ہو، نہ کہ اس طرح کہ بس سر رکھا نہیں سجدے میں اور اٹھا لیا، تو کبھی بھی اس سے آپ فائدہ نہیں اٹھا پائیں گے۔ تو ہمیشہ نماز کو سکون سے پڑھیں اور اپنی کامیابی پر فوکس دیں، محنت کریں، اچھے سے محنت کریں، کوئی ایسا چھوٹا سا کاروبار سٹارٹ کر لیں جس سے آپ اپنی زندگی کو آسانی سے جی سکیں، نہ کہ ایسی ڈگری لے کر آپ مختلف آفس میں جا کر دھکے کھائیں جہاں آپ کی ویلیو نہ ہو۔ تو تھینک یو سو مچ، میری ویڈیو کو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔ تو اگر آپ اس چینل پر نئے ہیں تو اس چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پہ جو ہے نا پریس کر دیں، تاکہ ہماری آنے والی ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک ٹائم سے پہنچتا رہے، اور جتنا ہو سکے اس ویڈیو کو شیئر کریں۔ کیا پتہ آپ اس ویڈیو کو شیئر کریں اور آپ کی وجہ سے ایک انسان کی زندگی اچھی ہو جائے اور وہ اپنی زندگی کو اچھا انجوائے کرنے کے لیے، اپنی زندگی کو اچھا جینے کے لیے وہ کوئی فیصلہ کر پائے۔ سو تھینک یو سو مچ، اللہ حافظ۔